माओ पे जन रेंजरा जमानुम हैबत खान दे चाहता चिता दलकुल रूपो नुकसान वर करो ए बखाना कम लड़गी चिस्ता सड़ो जंगल न प्रेकल औजान से रोल अगस्ताना सरकार मलकियत ते वाह दे देना ए हर यो शे दखेबत खान मलकियत दे हैबत खान द मलकियत न तखुसो द चापलार हम नशिमने कोले बकवास बंद के बेगैर तो आओ चुप से जन तलाका हैबत खान सर दुश्मनी को डेरा ग्रान खबर अदा ता माता कंजलों को जबस्ता जबा प्रेकम जबा खाना वर्ष और दा माशुमानों ने से कि बज न पाते नशी वर्ष ये रहा ये हम पसंदान के बंद गई चित हम पतो लगी चहबत खान सरद दुश्मने कोलो अंजाम सवे शेरबाज खाना दा खुद गुल गुलते माशुमदा दा बजुदे बदखान न पटकमा दखपले नूर गुनते बेलो यकम दखपले नूर गुनते के दखपले नूर गुनते के बाबा समाज कसम इस्ता पदी वर्दई बांधी किस बस्तारे दी वर्दई ना ये बदखान कफन जोम औज़े बताना ये बदखान 11 जोड़ा कमा बकवास बंद का सूखी तो मर्ग हर्षा
چې زه ژوندیم دا یو میلوسو تا ته د ځنګل بادشاه زمریم څه نشي کړی ته څوک یې او د ځنګل کې څه کوې زه په دې ځنګل کې اوسېږم او خلک ماته کچه غوټې وایي کچه غوټې ای ته خاندې ولې تا نوم ډېر ښایسته دی رښتیا خبره تا چې وینم پکې مې پوچا شي خبره ډېر سوال غواړم زه د زړګي سره چې ګونګی شمه وخوږه دلبره تا چې وینم پلکې مې پوچا شي خبره تا چې وینم پلکې مې پوچا شي خبره ډېر سوال غواړم زه د زړګي سره خبره تا چې وینم پلکې مې پوچا شي خبره ډېر سوال غواړم زه د زړګي سره خبره تا چې وینم پلکې مې پوچا شي خبره ډېر سوال غواړم زه د زړګي سره تا چې وینم پلکې مې پوچا شي خبره تا چې وینم پلکې مې پوچا شي خبره ډېر سوال غواړم زه د زړګي سره هېڅ ته نه پوهېږي نو زه څه وکړم زه نو Baby boyka. اوه رندل بته د چرته راوستم ګلڅانګي دا ته ما هغه هوټل راوستي کوم چې په دې ځنګل کې وړلې شي دا هوټل د چرته څه دلته تاسو د خپل ساز سامان سره ورسېدئ نو تا ته خو پته ده ادب چې چرته نی هلته کوټک بھی ہوتا ہے یعنی چې چا سره ساز سامان نی نو د غاړو ایمان نی نو بس بیا به خپله کوی نو ته بلکل ټیک وایي چې چېرته تاسو هلته به ځین خو ځای دې راسره ښه وکړي ولې رامبېله د دې مور او پلار نشته نه د دې مور او پلار چا وجلي دي او د هغه دشمنانو په تلاش کې دې ټول عمر په دې ځنګلو کې تېر
दे खबर कि हाँ जालिमान चढ़ता दी। सुपर मौजूद के खान के जानो ये कोशिश कर रहे हैं। दल ने कम से द बहादुरो आओ द गैरतमंद मरगुरो खबेओ लासुना कुले आओ द नाकामा आओ द बेगैरत रूह दागद वजुदना लकद इज़राइल बहुत तरुबासी ए बखाना हैरानम कि दिल तना तख्ते दो कोशिश संग करे दे गुलबाजा जब खुद दिव न मुंग मख के प्रे करे दे जे में ख्वारी चे दिव न सरम कट कम राजा पुराना जो खपल दुश्मन तुमरा पासान न वैनम आगे बटोल उमर लकद हलाल शेवी सारवी लत वही खुसाबत न नौजी ए बखाना तुम माफी पाड़ा मैं बखाना तुमन बियाना काम राखलम ए बखाना दमा यकी वलुदा कि नाकाम राखला मुझसे चलो शो दस्तन माफी वाड़ी आखिर खजा जाती खजा ताकत दे जगह वाड़ी यो द बाशायन बाशायुम बदरुलेशी सालुरन sta पस्तर को माफ दा ओस बजखबल उदाज मरे रावी खोमा राधे आपसे बाबा तसूती कुमादी दारुए एबत खान बताऊं लगी ते जवाब लेना राकी तसूती बच्चे दादा एबत खान दुश्मनान दे एबत खान खपल दुश्मनान इच्छेरे हम न माफ गए इच्छेरे हम न माफ गए बाबर जमा सातल आगा बाबर शेर दे कि जमा पलुम दुश्मन ला इजराइल ना हम कम न दे हुक्म कवा बदखाना द चा सर दागद तना और द चा लासुना दागद बतना जुदा कम लग सारो ओखरा बाबर का पटोल शेर जबर बदे पोए कम मां पजवन के उरुम बिजल गलती करे दा कि दुश्मन पसे मां दा शादा गले गले दा वाह बदखाना वाह कद खोर कानी दुमरा पास्ते नु की दरानो वो योम नो फेखे दाद उस्माना नु कादे द खुजना खपशवा आखिर खजा दा कना सबरे का रजाएगा क्या लग गए खबरदार तुम्हारा न लपस्ता खबर होने की आओ किसी का खबर शादा गया ना माफी वाड़म नु ब्या बबरे का आओ बबरेता सरदा लोस गई जिनन नपस पता न खफ गई रिश्तिया रिश्तिया
याराची दाश पहडो सबनशी नशीची जुदा गमयन जुन है बेबी उकडे याराची दाश पहडो सबनशी नशीची जुदा गमयन जुन नशीची जुदा गमयन जुन है नशीची जुदा गमयन जुन है नशीची जुदा गमयन जुन वय नशीची जुदा गमयन जुन नशीची जुदा गमयन जुन वय बेबी उकडे याराची दाश पहडो सबनशी नशीची जुदा गमयन जुन वय नशीची जुदा गमयन जुन नन्ना पस तुम्हारा सारा पदी जंगल के जाएंगे दागूरा माँ पदी जंगल की स्टार अफारा यो वड़ू की कूटना जोड़ा करी और दा कूटना बत दो बीरबल बाचा दा ताजमहल न कम न करे नन्ना पस बसोत पदी कूटना की पटपटूरी को मंग बदलता तरका में पूरी उसी वो तरहा पूरी तरसू पूरी ची मुंगा द्वारू विल्लस माशुमानी पैदा करी ना बिल्कुल ना दवा दोनों महकिबा पीछे बिल्कुल न पैदा को सस्ता बड़ा नीम पर सपोएगम वही तीरवती कना गुलसांगे तीरवती माता पता दा चिता था पता दा और चिता था पता दा नु ब्यामदा से कच्चा खबरी के दा गोटा ना सबक वाखला बखपला देश पर गोटा के गोटा शरीला वो समाज जवान मकसद सिर्फ और सिर्फ दहबत खान मारते समाज तर के पठवियों को खुलाफ पदे के हर वक्त मकसद दहबत खान कर जुल्म हर वक्त ताजवी हर वक्त ताजवी सूखे था सो असम खाना सांस ख्यालो चित्तबद हैबत खान मालूम से और हैबत खान बता मौत की या दास ने सीखे दे गोली सता हैबत खाना जो फारिस्ता फिसरन और जबान मल बताता देर गान प्लीजी देर गान खलसा कम जब चित्त जमा द मर्ग नुमाखले
सबाग जबा हमेश हमेश का पारा ताना बेकमा दाम आशुमानों ने से दो उम्र पर जंदान के बन गई चिट्ठी तब पता लगी शहबत खान सरा द दुश्मन है गोल अंजाम सभी समोस्ता दुश्मन क्यों दे अकुमो हिम्मत दे लो तो ब्याबे बदखान सो वजनी मुझे बदखान वजन नमक के हिम्मत खुशो मातम मरगम निशाते खुदे दिन की तेमुरा दुश्मन से दरसेदो नमक के मुंतद यूबल तो खुशाले हम ख्याल साकल पकार दी अगर संगा अगता से साबित करा कि दनन नफस सासु मखी तक सूख निशी रातले थैंक यू सर सर कुस्ता से इजाजत थी जैसे तकलब नखपल कुर तकलेशम वो लेना तासु तो इजाजत तासु तलेशे द खुदे पामान कमराना तब कम पूरी दिक्लब क्यों सीगी पलवशे समा ख्वार सोमती ताना बगैर चिरता पाते के देशम तब मां तो व्यक्कल मिलावेगी पलवशे मां हर वक्त खपल जान सरा लका द सूरी गणा आओ तो खुद ही पामान बस जरूर पैदा को मस्पिया खुद ही खबर कि समाज सोना खुइंद बचरतई
वाह मामन कामराना चित्त टूल उमर मा सर जमा द सूर आओ पलवशे टूल उमर बजून तासरम तर सो पोची जो देमा कामराना पलवशे लैला डेर खस्ते स्ता मखलका कमर दे नसीब में खुशहाल शवा व कदम दे बख्तवर दे लैला लैला डेर खस्ते स्ता मखलका कमर दे नसीब में खुशहाल शवा व कदम दे बख्तवर दे लैला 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 मावे सद ख्वाखीगे तावे बंगड़ी बरावड़े मावे पे ज़ोन बमरावडम तावे अमेल दगाड़े मावे जमा बाजार ता तावे दगरो बनावड़े मावे सुमरा सादाई खार डक डपे खबर दे नसीब में खुशहाल शवा कदम दे बख्तवर दे लैला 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 बाजार तलाशा मावे दस दपारा तावे सोजोने रौड़ा मावे रौड़म देशमारा तावे द्वाणा बलाशु मावे शप कलारा तू मस्त मस्त गर्दा गम तोल जमा बसर दे नसीब में खुशहाल शवा कदम दे बख्तवर दे लैला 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 ताशरक द ज़फ़रात रो ज़ोरक शुमद ज़ाना ताओ खांदल मुस्के ज़लवर शुम जाना मावे गुल लुगेशम तावे ग्राना जाना मावे को कई बरा के तावे वाखला अख्तर दे नसीब में खुशहाल शवा व कदम दे बख्तवर दे लैला लैला डेरा खस्ते स्ता मखलका कमर दे नसीब में खुशहाल शवा व कदम दे बख्तवर दे लैला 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 वजने मां कत्ल कई समाद बदन यो यो बोटे जुदा कई उमर खान तवा चवई जिस जमा रातों के नस्ल के प्यास सूख बेखरता पुल कसानू साथी खाने वो मुकमाल बना ना जला खाना मां होता तवेलू का नाम जिमा वजने कनी साथ गड़े लबा स्तासर स्तापक पू के पुरुतवी ए बखाना जला खान जमुंग यो लास्ते और लास्ट जिदा बदन न कटशी लुबी जानशी जला खान बेलले मोर चबा जगटम ठीक सा गुलबाजा खुद अतलो नमख के बाबरे माला दल तरावले
गरीबाना तुमने जुल्म बोले कोई दे बदखान हुक्म दे बदखान दे सर दुश्मनी सदा अमेरिका जमा पर जंदान के सुमरा कैद आंदी पदे के सजमा जाड़ो कातिलान दी और सजमा द मरगुर द मोरो प्लाग और दागो द बचो कातिलान दी उस तो आया जैसे दखपलो और दखपल मरगुरो कातिलान तुंगा माफ कर तुम हुआ इच्छा कातिलान दी हुआ गले वाले अमेरिका मां हो तरह से कोई ताना दा खबर पटा साथ लेवा हुनन जता मजबूर कम नो ब्यावा हो रहा जिद्दी द्वारा स्तादा मोरो प्लार कातिलान दी दमा ख्याल दे जबले पहचान दले जय मस्तान जोर गुनांगार भैया तुम और पहचान दले असम में दिवी दखपले मोर जब बता दस पे मर गजलमा 10 पे मर दुश्मन दी सगेन दामाद पावाला का सगेन दामाद पावाला का तो दर सगेन दामाद लड़ना पाशा मेरे कमरे ना तदी जिन्हें पवजा तो दुश्मन मानो तो हुई ना जिन्हें तदी पवजा नन दमा दुश्मन मानो तख्ती दो जब बता जिन्हें जो तेरे प्रीतम कुछ खबर है ना कहाँ था हर चा दुश्मन दे यो न यो रब तमुला सुनता जरूर आजी आओ कत्या तमुला सुनता ना लो दुश्मन दे बराने में थी
सोके तो दे सड़ी ज्वंद उसका मर्ग हर सोकम ये नमक न मिलर शाह आसे न चितम तसरा कामलू को बंतूल की लाशे ता खबूस पता लगी कि अमलू को पतोल के जेमा और कदा प्याज वो नजर ता खोत रखो मनम एबत खाना जवान देवे अगम द बब्रख बुंदा जका खुवैन चिमूर दकीनी आज़वे दरोड़ी अगम द बब्रख बुंदे इंतजार को एबत खाना वद्वैम जल बजा दुश्मन स्ताखपो की प्रूती बब्रका जब अखपल दुश्मनी चरी जुनते अपने नदर गले शटतू तासु खुद एबत खान सातिरिया गस्बिये जे खपल खुशाई वो चक में चाहिए बोले और सब पूछा आवाज दुश्मन
आखिर तमादी कुड़गी तो बली बोजी ही दपारा केवल इश्क पर जोर देर बांधे पोयो मखना पुजोड़ी तो इश्क पदी जोर देर बंद तमा बार नशी पोये वाले नो बार खुजूस्ता सर द खल्कु मख के दा खबर नशम कोले कना औ ब्यादा दा से खल्कु मख के दा से खलक मीना कोले शी तुम तेने सबक वाखला कना चरगान उठूंगा बोली बड़ी बड़ी खबरी बड़ी बड़ी खबरी नकखारा होने कौन तथा खुदी खबरी बड़ी बड़ी खबरी बड़ी बड़ी खबरी बड़ी बड़ी खबरें तशलाड़ी वही वही भगवान सच तलन गाड़ी ये बदनसीब तक तशलाड़ी नमी पजबानी रागले दा मजी खबरी जार बड़ी बड़ी खबरी जार बड़ी बड़ी खबरी बिरकले सती दमिले और जका दिला कड़ंगोरे
راځي چې ستا په علم کې یو اضافه وکړم. انسان مخکې بیزو وه، هغوی به چې انسانانو ته وکتل نو هغسې پېښې به یې کولې. ته به نن داسې کې چې زه کوم حرکت کوم نو هغه حرکت به ته کې. ټیک ده، شروع شه. ټیک ده. راشي به مړی پې مور سره چې د ټوچین شوي ته ما سره را ټوچین شه او که نه ویله تیموره چېرته روانې؟ منډې ته روان یم. دا څرمنې خرڅوم. تیموره ته به تر څو پورې دا ځنګلي ځناور وژنې او د دوی څرمنې به خرڅې؟ ولې تا په زړه کې ترس نه راځي؟ ترس خو راځي، خو زه څوک یم؟ په دې ځنګل کې زما د ګټې وټې نور څه لار نشته او بیا دا ځناور به زه تر هغې پورې وژنم تر څو چې د هیبت خان غوندې ځناور زما په ګوتو نه راغلی. دشمنان د هیبت خان ګریوان ته لاسونه نشي کولی. دا مه هېروه ببرکه چې ستا ژوند زما ژوند دی او که په تاسو وشو نو زه به ژوندی مړه شم. فکر مه کوه، نه په ما څه کېږي او نه په تاسو میخې. ببرکه رانږدې شه. یو کاته د محبت وی زندگی شي، یو کاته منتظر د مرګ شي. ته چې ګورې داسې ګوره د زړه سره چې نصیب راته د عمر خوشحاله شي. قتل کوي دل رینا خاند د زړوړل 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 کوي دل رینا. ډېر مې درته نږدې شمه زه په ډېر مې درته نږدې شمه وروستو تل کوي د لرې نه خاندې د زړه وړل کوي د لرې نه خاندې د زړه وړل کوي د لرې نه. خل کم حیرانې ما څنګه به خل کم حیرانې ما شونډو کې چې چل کوي د لرې نه خاندې د زړه وړل کوي د لرې نه خاندې د زړه وړل کوي د لرې نه. راشه چې بهر مې په ځان راشي
राशचे बहार ने पजान राशी सोबत सजवल कविदल रेना खांदिद जरोडल कविदल रेना खांदिद जरोडल कविदल रेना सपनास कतल कविदल रेना खांदिद जरोडल कविदल रेना खांदिद जरोडल कविदल रेना ना हाँ जरूर आजम। हाँ मकान बस का पलवशे बस का तुम रोह के दफलार पर खुशाले के मत हो लगे के दद मर्ग न बस हूँ उसाता उसाता तुम अपने टुकड़ी की वजह नहीं खाना तुम अपना प्रेरा तुम अपना माफ का जब ता योमों का बलदर को तब जमा दुश्मना गोटे माल अड़ावले नो जबस्ता प्यार हो यार द्वारा आजाद तुम मत मंजूर अदा खुद तुम रे या साता जब पखपल दुश्मन बावर न सातम ता सरब जमा मरगरे शादा गए हुमजी मत दा खुद मंजूर अदा तेमूर से पूरे जमांडा नजर आ गए तुमको सुख और पसीला आड़नो हाँ राबशिनो आयशा जरदम चिता से तद खुराक से बंदोबस्त हुकम रावला खाना जरूरत पे शाबा टिकता मावेल चुजल लाडशम जकाना पखपूदर तप्रूजम जकाना मड़ियो खुतमान शिलशिल गजलरे वाला है शकेना बस कस्ता से नहीं बनेगी हाय जड़ में जो सुमरा कड़ीगी मैं तुम्हारा पड़सीगी ता पता नहीं कि जंगल क्यों सम ओ चे सो जंगल क्यों सी नो अगर जंगल सी जंगल ते जमड़ा उठे बस भाई ओ प्रीत जो उठे राशि ओ आगे तम पतो लगी कि मुंगा पदे जंगलों की कम के संपट पटोरे कड़ी कि तजुर्बे आउची किदा खल्को द जान लरी चावरा दिरा दिकना मा बस्ता बाडीओला कोठी चत्त खिजूनी
खवाड़ो पता नवा जे जमा दुश्मना तुम को लेदा नन पस्त जमा दुश्मना ना तबा जमा माशुक जोड़ेगे
देख कच्चा होता है ना द गुलाब वो गुल जोड़ो और टोल उम्र में बजंदान के बंदीवाना सातमा। रामलीला रामलीला होते दूज नको पसवून बोतला माता दुश्मनानो चाल हकारी तैमूर मंडायचा चले रे जजा खबर यो गले चेरोड़ा शाहकार दफन करे त नजर सुम बेजोड़े पर जिंदा गए त नजर सुम पजाने दे खजान रामशा न्याज बिने मद जुन घुटे तन दर्शम सुंद मुस्काई का चिकले खंदी है लेकिन नाले बने खांदी सुंद मुस्काई का चिकले खांदी है लेकिन नाले बने खांदी ओ लेकिन नाले बने खांदी खायस्तानी बनवी पके हो साद खायस्तानी बनवी पके साद खायस्तानी बनवी पके हो साद खायस्तानी बनवी पके कहर और रंग जिंदगी खंदी है लेकिन निनाले बने खांदी हो लेकिन बिना ले बने खांदी कम सुख सादा किरणम हो कम सुख सादा किरणम कम सुख सादा किरणम हो कम सुख सादा किरणम कलर बगुलिया गुल गुटे खांदी है लेकिन नाले बने खांदी हो लेकिन नाले बने खांदी अल्तस्कोग में शर्म मुख पटरी हो अल्तस्कोग में शर्म मुख पटरी अल्तस्कोग में शर्म मुख पटरी हो अल्तस्कोग में शर्म मुख पटरी दसा रुखसार छिप ज़्वाने खांदी है लेकिन नाले बने खांदी सुंद मुस्काई का चिकले खांदी है लेकिन नाले बने खांदी हो लेकिन नाले बने खांदी हो लेकिन नाले बने खांदी
होने पसे समा वजूद सा लगे दलेवा न प्या बना तुरा मास्ता पसीना के खख करेवा जमा पसीना की तुरा खखोल दुमरा आसान कार न दे जकचे ता जमा द मुट जोर योजल मखम कतले मानामा चेजवान वे नुस्ता पशान खुद दुमरा या साता चेजम द जाना कम नेम गत सेरे नजपो बांधे सेरियम लुगा ठीक दा नन बस्ताओ जमा फैसला ताकत ना शेर खत कीगी शेर खत बोले वो जरूरी था ज़दा यारे परवाज नेम पैदा शुए लुबियावाया शेर का खत शेरियम शेरुला शुक्रबा से चिन्हन दे पैसे स्ता ज्वन बचको ते पैसे खुद समा ज्वन बचकर खुश पत्ता मान सूख बच गई खबर है सत्ता ज्वन रासा हुआ भाव का प्यासा था सीने पसीने दर्शक जैसा मरा जबरदन इंतजार को और के पखपल राने लिखा ना लुसबत उलटुम तासा समा खोल दे स्वान को बदल गरम यौजल ब्या पला सुन के लाश हुआ छे कसूरी कसूरी के में पटकनो साद बिल्कुल बिल्कुल गर्म पोर पोर से जिले शुंड शरबत शरबत कमाल रखनो चिप दसवी जड़गी तंदा कतंदा मा तकड़मा दबा तोर जल्फे छिप मगदांगी मगदा दरंजो खालुना सबा बोरांगी दबा तोर जल्फे छिप मगदांगी मगदा दरंजो खालुना सबा बोरांगी मगदा दरंजो खालुना सबा बोरांगी दिशन खाल दे और बल्ला दिशन खाल दे कलब जपनी नमीना खुलामा मगद रंजो खालुना सबा बोरानवी मगद रंजो खालुना सबा बोरानवी
زلفې د ملنډه وزار شم زلفې د ملنډه وزار شم داسې خوارې وارې اوږدې مزه کوینه مږده د رنجو خالونه سبا بوران وي مږده د رنجو خالونه سبا بوران وي تور اوربل په مخ را خور کې چې تور اوربل په مخ را خور کې بل په ماور کې لیونې در پسې شمه مږده د رنجو خالونه سبا بوران وي پرېږدې دا تور زلفې چې په مغزانګي مږده د رنجو خالونه سبا بوران وي مږده د رنجو خالونه سبا بوران وي ما خو د ځنګل یو ګوټ چاڼ کو خو دا ګوټه یې څه پته نه لګېده رامبیلا تو بیا د کاکازۍ طرف نه ورشه او زه د ځنګل په منځ کې پې راتاوېږم هر چېرته مو چې په نظر راغله نو ما ته دستی کې اطلاع راکړې ټیک ده راځه ګلسانې ما ومنله جینۍ چې ته خپل پلار او خپل یار سره څومره مینه کې چې د دې رهایي دپاره تا خپله خور د مرګ خولې ته راوسته ته دروغ وایې اخسا دا رښتیا دي او د دې سزا به تاسو ته زما شهزادګۍ په خپلو لاسونو درکوي واخله دا انټر او دیو باندې خپله غصه یې ښه کړه ورشه دومره ظلم مه کوه بچې دا ستا پلار دی او دا دواړه ستا خویندې دي دا څه بابا زه ټیک وایم بچې زه ستا پلار نه یم دا مظلومه ستا پلار دی خوري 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 بابا بابا دې خوا راشه شیربازه تا ما سره دوکه وکړه چې زما د دشمن لور دی په خپل کور کې لوی کړه تا ته به د دې سزا ضرور ملاویږي نیسئ او بند په بند یې وتړئ بس خور نن ټولې کچه غوټۍ زما ګوته کې راګیرې شوي دي په دې خوشحالۍ کې د ټنګ ټکور بندوبست وکړئ بندوبست
लाशें लाशें जरा न समा जबद बद खान न दखल कर हिसाब किताब आलम लाशें दना लाशें दमा लाशें تاسو څه خیال دی چې زمانه به زما د مور او پلار قاتلان دومره په اسانه وتښتي او زه تاسو نه دا تپوس کوم چې دا کسان چا آزاد کړي ما آزاد کړي دي او تا دا جرأت څنګه کړو چې زما د مور پلار قاتلان دې آزاد کړو چې دا ستا د مور او پلار قاتلان نه دي دا مسلمان دا مور او پلار دي داسې وایې داسې وایې داسې وایې بابا بابا مورې بابا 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 یو احسان په ما بلو کا ما ته ووایه چې زما د مور او پلار دا هر چا جوړ کړی دی زه ته منت کوم بابا ما ته وښایه څوک دی سړی څوک دی ناور نوم دی عبد خان عبد خان افریقا عبد خان زما د قسم می دا خپل مور او د پلار په مینه باندې عبد خانه چې زه به ستا د بدن یوه یوه ټیکه په خپلو غاښونو سکوم غاښونو ولې زما په ژوند کې هېڅ کله پوره نه شي که خپل خیر غواړې نو واپس لاړ شه ګنې ښه به نه وي
नहीं रहता। मार के जन्नत दुश्मना जमान उन तैमूर दे कम चितादत कलुलरा से पापल संतान के बंदीवान कर ले खुद जमा बंदीवान के दी माना त दुनिया यो ताकत हम नशे जुदा को ले जलो पारमान ढेर बुढ़ागान शू तेज खेल शू दालो दा खुराक शू उसे से खत्म न कम दे हम बोझे और प्रासरा बजंदान के बंदीवान गए होश बजैया पलक होता को दिल सराबा विन जंगो मतलब में दादे कि रोर सराबा रोर जंगी और तो मतलब खबर को बखाना सदा खपल मोर और प्लाजा पारा और कुछ खरम मोर खोलसम बाबरिका जब कुला मैदान साओ दखपल दुश्मन या खूनी मुकाबला कोल गवारम कता चले जमा दुश्मन वजलो मुजबता औस्ता मोर और प्लार ज्वंदी प्रेदम माँ तस्तादा फैसला मंजूर है बदखाना या साता कता माँ सरस दुखों का मुझे मोर पखेर के बमराना बच पाते निशे बात उस्ताद दुश्मन थे मुझे मेजान न बजा नाश राजी नाश तो मतलब खबर रखो है बदखाना देर ने सड़े माँ भयो खबर पोएगा खबर सफादा कता तेरे जमा दुश्मन कह देता शिकस्वर को वाद खत्म को नजबा ता और स्ता मोर प्यार आजाद कम जबस्ता का जरूर कमा वो तुमने याद सतह बदखाना जिदा पुले जबे नबा तुम न तो तैमूर खाना ऐबत खान हम ढेर नर दुश्मन ले और नर दुश्मन पर करे लो सर तरफ है का शर्त मंजूर है बखाना दाव गड़ा जिस सवाल मुकाबले ना ता दुश्मन के दिवा ज्वंदे वापस न दी सुन पर रोल
منم چې خوښه د خپل زړه کې ټینګه مې منې صدا سکې منم چې خوښه د خپل زړه کې د ونو ملکې خپلې ګوتې په مزو لګوه چک په شونډو سرو لګوه چک په شونډو سرو لګوه سردی زما په مړوندونو په نغرو لګوه چک په شونډو سرو لګوه چک په شونډو سرو لګوه سترګې د سترګو نه شرمېږي مینه رڼا کې کله کېږي سترګې د سترګو نه شرمېږي اړم را واخله دروازې ته په تیارو لګوه چک په شونډو سرو لګوه اننګو مې په لاسونو په رورو لګوه چک په شونډو سرو لګوه چک په شونډو سرو لګوه बाबा
बच्चे कुफारा अदा करो तो सोए बाबा ठीक है हम बच्चे जिखपल बिन पखपल की पजंग से पास आसमान पलट सान शिद्द हो गया तो मामूली इंसान है मैं बच्चे बोले बाबा मुझे याद नहीं आओ बच्चे तासुख पलो की सकरूले पलरूले कना जबस्ता वक्त खुद बांधी शुकुम वो सारा वक्त रालो